पाक भारत सूरत हाल पर वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी आज सियासी जमातों के रहनुमाओं को ब्रीफिंग देंगे। वजारत इत्तलात के मुताबिक तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को कौमी सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। भारतीय जंगी जुनून का मुंह तोड़ जवाब। पाकिस्तान ने भारतीय परचम बरदार बहरी जहाज़ों का पाकिस्तानी बंदरगाहों पर दाखिला फौरी तौर पर बंद कर दिया। भारतीय वज़ारत बहरी उमूर ने बाज़ाब्ता हुक्मनामा जारी कर दिया। कोई पाकिस्तानी परचम बरदार बहरी जहाज़ भी भारतीय बंदरगाहों पर लंगर अंदाज नहीं होगा। इससे पहले भारत ने पाकिस्तान से बराह रास्त और बिल वास्ता हर तरह की दरामदात पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया था। ये भी फैसला किया गया था कि भारत पाकिस्तान की जानिब से कोई खत और पार्सल वसूल नहीं करेगा। पाकिस्तान का अब्दाली वेपन सिस्टम के कामयाब तजुर्बा। जदीद नेविगेशन सिस्टम से लैस अब्दाली मिसाइल ज़मीन से ज़मीन पर 450 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकता है। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की कामयाब तजुर्बे पर साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक फोर्स की ऑपरेशनल तैयारी और तकनीकी महारत पर एतमाद का इजहार। मोदी सुन लो, ये जिस मिसाइल का हमने तजुर्बा किया है ये एटमी हथियार ले जा सकता है। राना सना की वार्निंग। फैसलाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर ने कहा, भारत अगर गुज़िश्ता तजुर्बे भूल गया हो तो ये तजुर्बा याददाश्त के लिए है। राना सना का कहना था कि मुल्क को दिफा के लिए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की शक्ल में मर्द मोमिन भी मयसर है। वो हाफिज कुरान भी हैं, पक्के मुसलमान भी, और पाकिस्तान पर मर मिटने का जज्बा रखते हैं। जामिया कराची से गुजरने वाली पानी की 84 इंच कुतर की लाइन की मरम्मत जारी। वाटर बोर्ड हुकाम का कहना है कि काम मुकम्मल होने में मजीद 12 घंटे लग सकते हैं। मुतासरा इलाकों में इतवार की रात तक पानी मरहला वार शुरू होने का इम्कान। कराची के इलाके मलीर कालाबोर्ड रेंजर्स चौकी के करीब दस्ती बम हमला। कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। रेंजर्स चौकी की मामूली नुकसान पहुंचा। SSP कोरंगी के मुताबिक मुल्जिमान ने रेलवे फाटक के दूसरी तरफ से दस्ती बम फेंका। रेलवे ट्रैक महफूज है। कराची के इलाके कोरंगी में मुबैना मुकाबला। एक मुल्जिम हलाक, 2 जख्मी हालत में गिरफ्तार। बल्दिया रईस कोट में फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग से 5 अफराद जख्मी। शेरशाह और कोरंगी में ट्रैफिक हादसात में 2 अफराद जाँ बहक। गवादर पोर्ट से हासिल आमदनी में बलूचिस्तान का कोई हिस्सा नहीं। गवादर पोर्ट का ऑपरेशनल इंतजाम चीन की कंपनी के पास है। गवादर पोर्ट अथॉरिटी की जानिब से हुकूमत बलूचिस्तान को मरासले में कहा गया है कि बंदरगाह के 2 ऑपरेटिंग इदारे गवादर पोर्ट अथॉरिटी को 9% आमदनी दे रहे हैं। एक इदारा अपनी आमदनी का 15% गवादर पोर्ट अथॉरिटी को दे रहा है। वज़ीर आला बलूचिस्तान की मामला वफाकी हुकूमत के सामने उठाने की यकीन दहानी। सियासी जमातों को ब्रीफिंग पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि अगर ये मामला इतना संजीदा है तो फिर सब आला सतह पर करना होगा। ये अता तारड़ के लेवल की बात नहीं। इतने बड़े इशू को इतने जूनियर लेवल पे लाना, उसकी अहमियत को कम करना है। बेहतर होगा सबसे आला ओहदों पर बैठे अफराद इस ब्रीफिंग का हिस्सा हों। वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत APC में तमाम सियासी क़यादत को बुलाएं। तमाम जमातों की कॉन्फ्रेंस हो जहाँ पार्टी सरबराहों को मामले पर ब्रीफ किया जाए। सियालकोट में मरकजी सदर जमीयत अहले हदीस सेनेटर साजिद मीर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। अब्दुल गफूर हैदरी, सिराजुल हक, वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ समेत दीगर रहनुमाओं की शिरकत। वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि प्रोफेसर साजिद मीर का बड़े भाई जैसा ताल्लुक़ है। एहसन इकबाल ने कहा कि प्रोफेसर साजिद मीर ने हर कड़े वक्त में हमारा साथ दिया। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर का कहना है कि पाकिस्तान के पास बहुत पानी है, उसका इस्तेमाल बेहतर बनाना होगा। किसानों को फसलों की पैदावार बैनुल अक़वामी लेवल पर लाने की ज़रूरत है। लाहौर में ताजरों और सनतकारों से गुफ्तगू में कहा, तनख्वाहदार और कारोबारी तबके को टैक्स छूट देने की कोशिश कर रहे हैं। सनत चलेगी तो टैक्सेस में भी इजाफा होगा। लाहौर में 2 मुबैना पुलिस मुकाबलों में 2 मुल्जिमान हलाक। पुलिस का दावा है कि सब्ज़ाजार में पुलिस एहलकारों ने मोटरसाइकिल सवार ताहिर को रुकने का इशारा किया तो उसने फायरिंग कर दी।
کانا میں ملزم عدیل کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپا مارا گیا تو اس نے فائرنگ کی۔ مقابلے کے دوران عدیل مارا گیا، اس کے ساتھی فرار ہو گئے۔ جیکب آباد کے گوٹھ میر محمد بروہی میں گندم کو آگ لگانے کے واقعے کا مقدمہ میاں محمد سومرو کی مدعیت میں 4 نامعلوم ملزمان کے خلاف درج۔ ایف آئی آر میں کہا گیا ہے کہ 50 لاکھ روپے مالیت کے 2500 من گندم کو آگ لگائی گئی۔ سینئر نائب صدر پی ٹی آئی سندھ اور میاں سومرو کے بھتیجے مولا بخش سومرو کی درخواست بھی دائر، کہا گودام میں پڑی میری بھی 2500 من گندم جلائی گئی۔ ہمارے گودام کو مخالفین نے آگ لگائی، پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ ٹھٹا کے گاؤں علی بخش منچری میں آگ لگنے سے 24 سے زائد کچے گھر جل گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق چولہے کی چنگاری سے لگی آگ نے کچے گھروں کو لپیٹ میں لے لیا۔ ڈی جی خان میں پی ٹی آئی کی قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر زرتاج گل کی غوث آباد آمد۔ زرتاج گل کے پہنچنے پر پی ٹی آئی کارکن جمع، پولیس کے پہنچنے پر زرتاج گل اور پولیس میں تلخ کلامی۔ زرتاج گل نے پولیس ورکرز کے موبائل فون واپس لے لیے، الزام لگایا کہ پولیس نے ویڈیو بنانے پر ورکرز کے موبائل فون چھینے، متعدد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کسی پی ٹی آئی کارکن کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ غزہ پر اسرائیل کے حملے جاری، مزید 40 سے زائد فلسطینی شہید، غذائی قلت سے ایک اور بچی چل بسی، فاقہ کشی سے اموات کی تعداد 57 ہو گئی، 9000 سے زائد بچے شدید غذائی قلت کا شکار۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ اور اسرائیل غزہ میں امداد کی فراہمی کے ایسے نظام پر بات چیت کر رہے ہیں جس میں حماس کی رسائی امداد تک نہ ہو۔ دبئی کی عدالت نے ارب پتی بھارتی تاجر بلوندر سنگھ کو 5 سال قید، 5 لاکھ درہم جرمانہ اور ملک بدری کی سزائیں سنا دی۔ عرب میڈیا کے مطابق بلوندر سنگھ پر منی لانڈرنگ کے لیے منظم گروہ بنانے اور منظم جرائم کی سرپرستی کے سنگین الزامات عائد کیے گئے۔ عدالت نے الزامات کو درست قرار دے دیا۔ غیر حاضر ملزمان کو بھی قید، جرمانہ اور ملک بدری کی سزائیں سنائی گئیں۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں تعینات خصوصی پولیس فورس کے اہلکار کو برطرف کر دیا۔ منیر احمد کو پاکستانی خاتون سے شادی چھپانے پر برطرف کیا گیا۔ سی آر پی ایف کے اہلکار کو 1 روز پہلے جموں کشمیر سے بھوپال ٹرانسفر کیا گیا تھا۔ اور آج سندھ کے بالائی علاقوں، پنجاب، خطہ پوٹوہار، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بلوچستان کے بعض علاقوں میں بھی بارش متوقع ہے۔ جی ہاں، یہ بیان پاکستان کا دعویٰ بھارت اگلے 36 گھنٹوں میں حملہ کر سکتا ہے، ایک سنجیدہ سفارتی اور عسکری صورتحال کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آئیے اسے آسان انداز میں سمجھتے ہیں۔ پاکستانی حکومت، فوج یا میڈیا کا کہنا ہے کہ انہیں ایسی معلومات ملی ہیں یا انہوں نے ایسے شواہد دیکھے ہیں جن سے لگتا ہے کہ بھارت کوئی فوجی کارروائی جو ہے وہ اگلے 36 گھنٹوں کے اندر کر سکتا ہے۔ ایسے بیانات عام طور پر اس وقت آتے ہیں جب بھارت میں کسی دہشت گرد حملے کا الزام پاکستان پر لگایا ہو، لائن آف کنٹرول ایل او سی پر جھڑپیں یا گولہ باری ہوئی ہو، سیاسی یا سفارتی کشیدگی بڑھ گئی ہو۔ ٹھیک ہے، ایسا بیان دینے کا مقصد کیا تھا؟ اچھا، پاکستان اس طرح کا دعویٰ کر کے عالمی برادری کی توجہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے دفاعی اقدامات کو جائز قرار دینا چاہتا ہے، بھارت کو ممکنہ جوابی کارروائی کا پیغام دینا چاہتا ہے۔ پاکستان اپنی افواج یا فضائیہ کو ہائی الرٹ پر رکھ سکتا ہے۔ بھارت اس دعوے کو رد یا وضاحت کر سکتا ہے۔ اقوام متحدہ، امریکہ یا چین جیسے ممالک تحمل کی اپیل کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ہر نئی آنے والی نیوز جو کہ آپ کو سب سے پہلے پہنچنی چاہیے تو میرے چینل کو فالو اور سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اللہ حافظ۔